वेलकम बैक टू सॉर्ट ऑफ कार टॉक। हमारे व्यूअर का हमें एक मैसेज आया। उन्होंने कहा कि मैं एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी था और मैं आज से कुछ साल पहले पाकिस्तान में आया था और मैं यहाँ पे एक इन्वेस्टमेंट लेके आया था। मैंने उससे फिर अपना कारोबार स्टार्ट किया और फूड बिजनेस था वो अच्छा चल गया उनका कारोबार। वो कहते हैं कि मेरा कारोबार अच्छा चल गया एंड उसमें मुझे फ़ायदा होना शुरू हो गया। बट फिर वो कहते हैं कि मेरे से काफ़ी ज़्यादा सीवियर गलतियाँ हुई। उसकी वजह से एक तो मुझे लॉसेज होना शुरू हो गए, दूसरा मुझे फिर किडनैप कर लिया गया था। तो उसके बाद फिर मुझे वहाँ पे भी पैसे देने पड़े निकलने के लिए। तो वो कह रहे हैं कि अब मैं जितनी इन्वेस्टमेंट लेके आया था उसके अलावा वो तो मेरी गई इन्वेस्टमेंट, उसके अलावा मैं 3 करोड़ कर्जे में चला गया हूँ। तो वो कह रहे हैं कि मुझे लगता है कि यार अब मेरे लिए सब कुछ अब ख़त्म हो गया और मुझे कुछ समझ नहीं आ रही कि मैं इस सिचुएशन में क्या कर सकता हूँ। अब उन्होंने देखा है कि आप एक सेल्फ मेड पर्सन है और आपने एक ज़ीरो से स्टार्ट लिया, उसके बाद आप अपने यहाँ तक पहुँचे। तो वो कह रहे हैं कि मुझे आप गाइड करें कि मैं इस सिचुएशन में अब जब मैं ज़ीरो से नीचे आ गया हूँ तो मैं यहाँ से कैसे अपने आप को दोबारा स्टैंड करूँ। आइए बात करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। देखिए जी, जैसे मैंने अपने आप को बेहतर किया ना, उसमें मुझे किताबें पढ़ने का बहुत शौक हुआ। वैसे मैं बुजुर्गों की बातें बहुत पल्ले बांधता था। मेरे वाले साहब अल्लाह ताला की रहमत करे, आप समझ लें कि मैं उनके हर बात का जो था ना वो पल्ले से बांधता था और वो मैंने ज़िंदगी में बगैर अप्लाई की, मतलब बगैर टेस्ट की अप्लाई की। कि भाई मेरे वालिद ने मुझे बताया तो मैंने कि बुरे लोगों की महफिल में नहीं बैठना, मैं नहीं बैठा। सही है। बाहर खाना नहीं खाना, ये उनकी आदत थी, सेहत की उनकी वजह भी यही थी। मैं भी नहीं खाता था बाहर, अभी मैं थोड़ा बहुत खाता हूँ बच्चों के साथ। अच्छा, इस तरह की और बहुत सारी चीज़ें हैं कि भाई जितना खर्चा है, जितना आप बिलो योर मीन्स जो है, ये किताबों में पढ़ा तो उन्होंने उस वक्त बताया था कि बेटा जितना आपका खर्चा है और उससे ज़्यादा आमदनी होनी चाहिए, ठीक है, ताकि बैलेंस क्रिएट हो, ताकि मसला हो। फिर उन्होंने कहा कि घर आपने बनाना है सबसे पहले। मैंने घर बनाया सबसे पहले। उसकी वजह यह है कि उन्होंने कहा किराएदार कोई भी इज्जत और वैल्यू नहीं होती और आप घर बन जाएंगे तो बाकी चीज़ें होती जाएंगी। यानी ये वो बातें थी जो मैंने बगैर उनके, बस उन्होंने कहा तो मैंने उसको कबूल कर लिया, उसका मुझे बहुत फ़ायदा हो गया। अच्छा, जो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के साथ जो मसाइल होते हैं यहाँ पे ना, उसमें कुछ वजूहात हैं। पहली वजह यह है कि ना, कभी भी ज़िंदगी में, मैं अभी चैनल पर यही लोगों को बताता हूँ, कभी भी ज़िंदगी में किसी भी काम में ये ना इजहार करें कि मुझे नहीं आता, मुझे नहीं पता। और जब तक आप ये कहेंगे ना मुझे नहीं पता, मुझे नहीं आता, तब तक आपको लोग जो है ना वो नुकसान पहुंचाएंगे। लोग जो है उनको आपने ये तो बताना ही नहीं कि मुझे नहीं पता है आपने। और आजकल पता करने में कितना टाइम लगता है, 2 4 10 15 20 वीडियो आप देख लेंगे तो आपको उस रेलेवेंट शोबे के बारे में ना काफ़ी चीज़ें पता लग जाएंगी। और बस मैंने इसको अपना मिशन बनाया ज़िंदगी में बहुत पहले कि मैं जो भी मुझे नहीं पता तो वो मैंने सीख लिया। तो मैंने किसी के सामने ये नहीं इज़हार किया कि मुझे नहीं पता, हालांकि मुझे पता नहीं था, इतना भी मैंने सीखा हुआ था, लेकिन उसमें बचत हो गई। उसमें क्या होता है कि जो आपको नुकसान पहुंचाने वाले लोग हैं ना, वो जब आपको देखते हैं कि इस बंदे की ये हैंडीकैप है, यहाँ से ये वीक है, वहीं अटैक करते हैं, ठीक है ना। जो आपके साथ मसाइल हुए वगैरह, ऐसा होता ही है कि जी जब आप ये कहते हैं ना कि मुझे आप पुरएतमाद रहते हैं, तो कोई भी काम दुनिया में मुश्किल काम नहीं है। सही है, वो आप कर जाते हैं। मैं अपने बच्चों को भी कहता हूँ, कभी भी जिंदगी में ये नहीं कहना कि मुझे नहीं आता। ये आपकी तो, अगर जो नहीं आता तो वो तो सबसे पहले वो समझ के सोएं। जो मुझे नहीं आता वो समझ के सोएं, 2 घंटे लेट सो जाएं, लेकिन वो आपको आता है, आप सो गए, समझ लिया आपने। तो इसको अपना एक रेगुलर एक मिशन बनाएं। जो भी काम है जिसकी समझ नहीं है उसकी समझ कर लें और वो करें। दूसरी बात है, पाकिस्तान में एतबार ना करें। अनफॉर्चुनेटली यहाँ सके रिश्तेदार आपके दुश्मन होंगे, क्योंकि रिश्तेदार सही होते हैं, भाई भी सही होते हैं। उनकी जब बेगमात आती है तो उनको तकलीफ होती है, वो उनके कान भरती हैं, वो उनको मिसगाइड करती हैं, ठीक है ना। अल्लाह ने हर बंदे का नसीब मुख्तलिफ रखा है, हर बंदे की अपनी मेहनत है, तलब है, जुस्तजू है। जिसकी जो जुस्तजू होगी अल्लाह ताला उसको दे देगा। लेकिन ज्यादातर जो खानदानों में मसले होते हैं कि वो बेगमें उनको जो है ना वो कहती रहती हैं कि वो आगे हो गया, वो पीछे हो गया। वो किताबें पढ़ता है, मैं साल की 60 किताबें पढ़ता हूँ। मुश्किल है, बहुत बड़ा मुश्किल गोल है, लेकिन मैंने उसको अभी मैं थोड़ा बिहाइंड हो गया हूँ, कुछ मसरूफियत रही, तो 3 4 किताबें पीछे हो गया हूँ साल की एवरेज के हिसाब से। तो मैंने उसको, अब जो छुट्टियाँ आएंगी उसमें मैंने वो कमी पूरी कर लेनी है। तो जो वो टाइम है फालतू है, उसमें यूटिलाइज कर लेता हूँ। आप पहली बात ये किताबें पढ़ना शुरू करें। दूसरी बात, देखिए ये सिर्फ जुमला नहीं है, इसको आप अपने मसले का हल समझें। जिंदगी में एक ही शख्स है जिसने आपको कामयाब करना है, वो आप खुद हैं। जिंदगी में एक ही शख्स है, दुनिया नहीं बदलनी,
دنیا نے ایسے ہی رہنا ہے, ایسے ہی چلتی آ رہی ہے دنیا. قتل و غارت, کڈنیپنگ, ٹھیک ہے نا, چوری چکاری, غنڈہ گردی, بدماشی یہ رہنی ہے, ٹھیک ہے نا. تبھی تو جہنم بھرا جائے گا. جب یہ ظالم لوگ ہوں گے تو یہ جہنم ہی نہیں تو بھرا جائے گا. تو یہ تو عالم اسباب ہے. یہاں تو ہر کوئی جنت لے گا, کوئی جہنم لے گا. آپ نے بدلنا ہے, اپنے آپ کو آپ نے بدلنا ہے, ٹھیک ہے نا. جب آپ جس دن آپ بدل گئے, آپ کے لیے دنیا نہیں ہے, مختلف ہے. اگر آپ نہیں بدلے تو یہ ایسے ہی چلتا رہے گا. اچھا دوسرا, جیسے آپ نے کہا کہ میرے ساتھ مسائل ہو گیا, میں قرضے میں چلا گیا ہوں, یہ وہ دیکھیں بڑے بڑے دنیا کے کتابیں کرنے کا جو فائدہ ہوتا ہے نا اس میں یہ ہوتا ہے, بڑے بڑے دنیا کے گریٹس ہیں. ابراہیم لنکن کے بارے میں بہت کتابوں میں گورو نے لکھا ہوا ہے کہ ساری زندگی کا فیل انسان تھا وہ, ٹھیک ہے نا. وکیل بنا ناکام, سیاستدان بنا ناکام, شادی کرنا چاہتا تھا وہ بھی ناکامی ہو گئی, ہر کام میں ناکام ہوا, اور نیئر 60 کی ایج میں جا کے سیاست میں اس کو موقع مل گیا اور وہ امریکن پریزیڈنٹ بن گیا. صحیح ہے. تو زندگی نے آپ کے لیے بہت کچھ رکھا ہوتا ہے, لیکن آپ جب کہ کوشش کرتے رہیں, اس موقع کی تلاش میں رہیں, تو وہ آپ کو مل جاتا ہے. اور کیسے آپ کے سامنے آتا ہے, آپ کی سوچ ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ کسی کی محنت کو رائے گاہ نہیں جانے دیتا. میں کل بھی قرآن پاک میں پڑھا تھا کہ لیس الانسان الا ما سعی, کہ انسان کے لیے وہی کچھ ہے جس کی اس نے کوشش کی ہے. تو کوشش تو ہماری کوئی نہیں نہ چھین سکتا, کوئی کوشش ہماری کسی کوشش کو کوئی ٹریپ نہیں کر سکتا, کوئی ہماری کوشش کو قید نہیں کر سکتا. ہمارے پاس 24 گھنٹے ہیں, ان 24 گھنٹوں میں ہم نے کیا کیا ہے. پہلی بات کہ کبھی بھی گندی غلط سوسائٹی میں بیٹھنا ہی نہیں ہے. میرا تو یہاں تک چیک ہے کہ جہاں لوگ گندی گفتگو کرتے ہیں وہاں میں بیٹھتا ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ لوگ گندے ہیں, ان کو نہیں اندازہ کہ وہ آپ دیکھیں کہ وہ کیا کر رہے ہیں. وہ ان کو اللہ نے ایسی مار ماری ہوئی ہے کہ وہ اپنی موت ہی مر جائیں گے اسی گندی گلیز گفتگو میں, وقت ضائع ہے جی. یہ تو آپ سمجھیں, اللہ سے نماز سے مدد لیں, صبر سے مدد لیں. اللہ نے تو حکم فرمایا نا کہ ان اللہ مع الصابرین, اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. مشکل وقت تو پیغمبروں صحابہ میں بھی آیا, پیغمبروں میں بھی آیا نا. اور یہ ورد کیا کریں, میں تو ویسے 7000 دفعہ روز پڑھتا ہوں استغفر اللہ, اللہ سے معافی مانگتا ہوں 7000 دفعہ صبح. ابھی میں کر چکا ہوں, صبح نماز کے بعد ہی شروع کر دیتا ہوں اور تیار ہونے تک یہ ورد کر لیتا ہوں. اس کے بعد لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. یہ ایسی دعا ہے کہ اللہ پاک فرماتا ہے کہ یونس علیہ السلام اگر یہ دعا نہ مانگتے تو ساری زندگی وہ مچھلی کے پیٹ میں رہتے. تو آپ یہ جتنا ورد کر سکتے ہیں یہ کریں, آپ مسئلے سے گارنٹیڈ نکل جائیں گے. میرا یہ جب بھی کوئی سچویشن آئے تو میں یہ بہت پڑھتا ہوں, اس سے مجھے بہت فائدہ ہوتا ہے. میرا ایمان ہے اللہ نے نا ہمیں سب کچھ دیا ہوا ہے. اب ہم نے کب کس کو کیسے جو ہے نا اپنی فیور میں کرنا ہے تو وہ ہمارے اوپر ڈیپینڈ ہے. ایک ماحول بنائیں, تسبیح ہاتھ میں رکھیں, جس وقت کچھ نہیں کر رہے تو اللہ کا ورد کریں, مختلف ورد کریں. سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں میں کل پڑھا تھا کتاب میں کہ جب کوئی مشکل صورت ہوتی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یا حی یا قیوم کا ورد کرتے تھے, یا حی یا قیوم کا ورد کرتے تھے. یعنی یہ تمام جو ذکر اذکار ہیں یہ ہماری اسٹرینتھ ہے مسلمانوں کی, یہ ہمارے ایمان کو پختہ کرتے ہیں. مشکلیں ہمیں بڑا کرنے کے لیے آتی ہیں, یہ ہمارا ایمان ہے, ٹھیک ہے نا. مسلمان مشکل میں گھبرایا نہیں کرتے. قائد اعظم نے کہا تھا نا کہ مسلمان جو وہ مشکل میں نہیں گھبراتے. مسلمان تو مشکل میں ہی تو اصل میں وہ صحیح معنوں میں چارج ہوتے ہیں, کیونکہ اور یہ انسان کا ہے کہ مشکلات آئیں, کچھ لوگ مشکلات میں تباہ ہو جاتے ہیں, کچھ لوگ مشکلات میں بن جاتے ہیں, کچھ لوگوں کے ساتھ دھوکا ہوتا ہے, اس کے بعد وہ زندگی کو کچھ اور انداز میں گزارنا شروع کرتے ہیں. کچھ کو ہارٹ اٹیک آتا ہے تو اس کے بعد وہ بہت لمبی زندگی جیتے ہیں, کیونکہ اس کے بعد نیکسٹ ڈے سے وہ واک شروع کر دیتے ہیں, وہ فوڈ اسٹور پہ جا کے اچھی ڈائٹ لیتے ہیں اپنے لیے, ہاں جی, بیلنس لائف. تو وہ ان کے لیے نا ایک ویک اپ کال ہوتی ہے. تو آپ کے لیے بھی یہ جو سچویشن ہے یہ کال ہے اللہ کی طرف سے. اللہ, اور جو آپ نے مجھے آپ کا میسج میں نے سنا, آپ نے جو بہت اچھی بات کی نا, مجھے جو پسند آئی آپ کی ساری بات میں وہ یہ تھی, آپ نے کہا یہ میری غلطیوں کی وجہ سے ہوا. بس مجھے لگا یہ بندہ نکل جائے گا مشکل سے. بس انسان اگر یہ ریئلائز کر لے کہ یہ میری غلطی کی وجہ سے ہوا, کیونکہ اگر آپ نے غلطی کی ہے تو سدھاریں گے بھی آپ ہی. تو یہاں تک آپ بہت بہترین ہیں کہ آپ نے دیکھا کہ آپ نے کہا کہ میری غلطی کی وجہ سے ہی ہوا. زندگی میں ہم غلطیاں کرتے ہیں اور اس کی بہت بڑی پلنٹی ہمیں ادا کرنی پڑتی ہے. اور عقل مند لوگ وہ ہیں جو خود غلطی نہ کریں, کسی کی غلطی سے سیکھ جائیں. صحیح ہے نا, وہ زیادہ عقل مند ہے.
تو بہرحال آپ انشاءاللہ تعالی نماز سے، صبر سے اور کوشش سے اپنی کوشش شروع کریں. اللہ تعالیٰ نے سارے حالات بہتر کر دینے ہیں. بہت سے مشکل ترین حالات کے اندر لوگ جو ہیں واپس جو کہاں سے کہاں ریوائیو، بلکہ آپ ابھی اور دور جائیں گے، کیونکہ اب آپ کو ہاتھ لگے، آپ کو جو ہے نقصان ہو گیا، آپ کو نصیحت ہو گئی، اب آپ بہتر آگے جائیں گے. میری دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اس صورتحال سے نکالے، آپ کو طاقت دے اور آپ کو بہت بڑی کامیابی عطا کرے. پراپرٹی ٹیوب دیکھنے کا بہت بہت شکریہ.